धोखे की ऐसी कहानी जो सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अगर आपको भी कोई ऐसा इंसान ज़िंदगी में मिला है जिसने आपको धोखा दिया है तो ज़रूर नीचे कमेंट में अपने ख्यालात का इजहार कीजिएगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रियाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ऑस्ट्रेलिया में रहने वाला एक नौजवान जो कि बड़ा ही अपने आप को शो ऑफ दिखाता था कि उसके पास बहुत बड़ी गाड़ी है, उसके पास बंगला है, वो स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर ऑस्ट्रेलिया पहुंचा। उसने वहां पर अपनी 4 साल तालीम मुकम्मल की, 2 साल का उसने मास्टर्स किया और उसके बाद उसको एक ज़बरदस्त किस्म की मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब मिल गई। उसके घर वालों के दिन रातों रात बदल गए और उसकी तमाम हल्के अहबाब उनके घर वालों से पूछा करते थे, आखिर तुम्हारा बेटा ऑस्ट्रेलिया में ऐसा क्या काम करता है कि तुम रातों रात करोड़पति हो गए हो, तुम्हारे इतना बड़ा बंगला बन गया है, डिफेंस के अंदर गाड़ियां हैं, नौकर चाकर हैं, बेटियों के जो रिश्ते नहीं होते थे अब तुम्हारी बेटियों के रिश्तों के लिए लाइनें लगी हुई हैं। तो उनके माँ बाप बड़े फ़ख्र से कहते थे कि हमारा बेटा पढ़ने गया था, काबिल बन गया, अफसर बन गया और ऑस्ट्रेलिया के अंदर बहुत ही अच्छी और लग्जरी ज़िंदगी गुजार रहा है। मगर दर हकीकत कहते ना कि बिल्कुल सच इसके अपोजिट था और जो सच्चाई लोगों को दिखाई जा रही थी ऐसा कुछ भी नहीं था। हुआ कुछ यूं कि इनका नौजवान बेटा वहाँ पर ऐसे काम करता था जिसे सुनने के बाद आप अपने कानों को हाथ लगाएंगे। ये सारा वाक़या क्या हुआ, किस तरह से लोगों को पता चला, इसकी सारी एक बहुत ही छोटी सी डिटेल चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करती चलूँ। पाकिस्तान में रहने वाला इसका एक दोस्त जो कि इसका बचपन का दोस्त था, वो इसको मैसेज करता है, फ़ोन करता है। वो इसको बड़ा हैरान होता है कि यार तुम्हारे दिन रातों रात बदल गए, मैं अभी तक उसी कस्मा पुरसी में हूँ। एक छोटी सी एक मेरे पास नौकरी है, खटारा सी मेरे पास एक मोटरसाइकिल है, बड़ी ज़िंदगी मुसीबतों में गुजर रही है, कुछ ऐसा करो कि मैं भी तुम्हारे पास ऑस्ट्रेलिया आ जाऊँ। तो वो दोस्त कहता है क्यों नहीं, मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा, तुम मुझे जो है वो 40 लाख रुपए का इंतज़ाम कर दो तो मैं तुम्हें यहाँ पर ज़बरदस्त किस्म की जॉब लगवा दूंगा, मेरे साथ ही तुम काम करना, यहाँ पर ऐश की ज़िंदगी करना। अब ये लड़का कहता है कि भाई मेरे पास तो यहाँ खाने के लायक पैसे नहीं है, मैं 40 लाख रुपए की रकम कैसे करूँगा। तो वो कहता है देखो ये तुम्हारा मसला है कि तुमने 40 लाख रुपए की रकम कैसे करनी है, तुम किसी भी तरीके से ये रकम करो तो उसके बाद मैं तुम्हें यहाँ पर बुलाकर सेट करने की जिम्मेदारी मेरी। अब ये बेचारा जवान लड़का अपनी ज़िंदगी के दिन बदलना चाहता था। ये बड़ी अपने माँ बाप से बात करता है। इसके माँ बाप बेचारे गरीब होते हैं। वो कहते हैं बेटा हमारे पास इस एक छत के अलावा और कुछ भी नहीं है, अगर तुम कहोगे तो ये घर हम फरोख्त करके किराए के घर पे चले जाएंगे और सारा पैसा तुम्हें दे देंगे ताकि तुम अपनी ज़िंदगी संवार सको। बेटा आखिर बड़ा मजबूर हो जाता है और अपने माँ बाप के सर पे रहने वाली उस छत को जो है वो बेचने का फ़ैसला करते। इनकी जो घर होता है वो 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। 80 गज़ का ये घर होता है जिसके ऊपर 2 कमरे होते हैं, नीचे 3 कमरे होते हैं। इसके अंदर इसके साथ 2 बहनें और एक भाई और रह रहे होते हैं। अब ये लोग अपने घर की कीमत जब लगवाते तो स्टेट एजेंसी वाले इसके घर की कीमत 70 लाख रुपए बताता है। 70 लाख रुपए के अंदर इनके घर का जो है वो बयाना वगैरह हो जाता है। घर सेल होने के बाद ये बाकी जो रकम होती है उसको बैंक के अंदर अपने माँ बाप के लिए डिपॉजिट करवा देता है ताकि माँ बाप को इसके जाने के बाद किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। और एक 3 कमरे का मकान किराए पर लाता है जिसका किराया 18,000 रुपये होता है, बिजली गैस अलग। उनको देकर ये उस लड़के के अकाउंट में 40 लाख रुपए की रकम ट्रांसफ़र कर देता है। अब जब ये 40 लाख रुपए की रकम उसको ट्रांसफ़र करता है तो वो कहता है कि देखो मैं तुम्हारे यहाँ पर नौकरी का, रिहाइश का, तुम्हारी तमाम चीज़ें करूँगा, अब तुम ऐसा करो अपने वीज़े और पासपोर्ट वगैरह का इंतज़ाम के लिए पैसे मुख्तस करो। अब वो दोस्त कहता है कि यार तुमने 40 लाख रुपए की रकम के ऊपर बात की थी, मैंने 40 लाख रुपए की रकम तुम्हें दे दी, अब भी तुम मुझे कह रहे हो कि पासपोर्ट वीज़े का इंतज़ाम मैंने करना है। तो वो दोस्त कहते हैं कि यार ये तुम्हारा मेरे पास अमानत है, जब तुम ऑस्ट्रेलिया आ जाओगे तो 40 लाख रुपए की रकम तुम्हें 80 लाख रुपए करके दूंगा, तुम फिलहाल अपने पासपोर्ट वीज़े का इंतज़ाम करो। अब ये अपने फादर से बात करता है, वो बेचारे इसको 10 लाख की रकम और देते हैं। उसके बाद ये अपने वीज़े का और इसका सारा प्रोसेस करता है। जब इसको स्टेट एजेंसी वाला मिलता है तो वो कहता है कि भाई तुम्हारा 10 लाख में काम नहीं होगा, तुम्हें और रकम की ज़रूरत पड़ेगी। बहरहाल ये वहाँ पर अपने और मज़ीद 18 से 19 लाख रुपए के मद में रकम एजेंसी वाले को देता है और ये तमाम कुछ करने के बाद ये यहाँ से ऑस्ट्रेलिया के लिए चला जाता है। क्योंकि जब ये ऑस्ट्रेलिया पहुँचता है तो इसके पैरों से ज़मीन निकल जाती है, क्योंकि जो दोस्त इसको लेने आने वाला था, जो कि दोस्त इसकी बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, वो बिल्कुल सिरे से लापता हो चुका था। अब जब ये ऑस्ट्रेलिया में पहुँच जाता है और इसके अब तक कुछ 60 लाख रुपये लग चुके होते, 40 लाख ये अपने दोस्त को दे चुका होता है, तकरीबन 17 से 18 लाख रुपये
وہ جو ایجنٹ والا ہوتا ہے وہ اس کو ایک ٹورسٹ ویزا لگا کر دیتا ہے، جو کہ آسٹریلیا کا اچھا خاصا اس وقت کے حساب سے کاسٹ بہت زیادہ تھی۔ اب جب یہ آسٹریلیا پہنچتا ہے، یہ اپنے دوست کو بہت زیادہ فون کرتا ہے ایئرپورٹ سے کھڑے ہو کے، مگر اس کا دوست بالکل بھی اس کا فون اٹینڈ نہیں کرتا۔ یہ بہت پریشان ہو جاتا ہے، پردیسی ملک، نہ اس کا کوئی واقف کا نہ کوئی اس کا جاننے والا۔ یہ واپس اس اسٹیج ایجنسی والے کو کال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی میں یہاں لاوارثوں کی طرح ایئرپورٹ پہ کھڑا ہوں، نہ میں یہاں کسی کو جانتا ہوں، نہ مجھے کچھ پتہ ہے میں کیا کروں۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ تم پریشان نہیں ہو، میں اپنے ایک بھائی کو فون کرتا ہوں، وہ تمہیں آ کر یہاں سے پک کر لے گا۔ وہ بیچارہ ایجنسی والا اچھا بندہ تھا، وہ اپنے کسی دوست کو فون کرتا ہے، وہ اس کو آتا ہے اور اس کو اپنے ایک اپارٹمنٹ پہ لے جاتا ہے جہاں پر 4 سے 5 لڑکے اور رہ رہے ہوتے ہیں۔ اب یہ وہاں جب پہنچتا ہے تو پہنچنے کے بعد وہ اپنی رودات بتاتا ہے، کہتا ہے میں تو اپنے ایک دوست کو 40 لاکھ روپے پہلے دے چکا ہوں، اب میں جب یہاں آیا ہوں اس نے مجھے کہا تھا میں تمہاری نوکری وغیرہ کا سارا بندوبست کر لوں گا، تم بس کسی بھی طرح آسٹریلیا پہنچ جاؤ تو یہاں پہ تمہارا پرماننٹ ویزا بھی کروا دوں گا، تمہاری جاب بھی کروا دوں گا، تمہیں 40 کے 80 لاکھ کر کے دوں گا۔ تو وہ دوست کہتے ہیں کہ اللہ کرے کہ تمہارا دوست ایسا کرے، مگر ہمارے ساتھ بھی بہت دھوکے ہو چکے ہیں، یہاں پر رہنے والے دھوکے سے ہی کام چلاتے ہیں۔ بہرحال وہ ان کو اس کا ایڈریس وغیرہ بتاتا ہے اور کہتے ہیں کہ بھئی یہ میرے دوست کا ایڈریس وغیرہ ہے۔ جب یہ اس مطلوبہ ایڈریس پہ پہنچتے تو اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہوتا۔ اب یہ دوست اس لڑکے کے ماں باپ کو فون کرتے اور کہتے کہ خدا را اس سے کہیں گے مجھ سے رابطہ کرے، کیونکہ میں یہاں بڑا پریشان حال بیٹھا ہوں، میری نہ یا نوکری نہ میرا کوئی روزگار ہے، میں یہاں پر ویزا لے کر آیا ہوں، ٹورسٹ ویزا ہے میرے پاس، مہینے کا یا 2 مہینے کا میرا ویزا لگا ہوا ہے، میں اس سے زیادہ اسٹے نہیں کر سکتا، خدا را اس سے کہو کہ میری مدد کرے۔ اس کے ماں باپ بیچارے لڑکے کو فون کرتے ہیں، مگر وہ کہتے ہیں کہ وہ ابھی جو ہے وہ آسٹریلیا سے باہر کسی جو ہے وہ میٹنگ کے سلسلے میں گیا ہوا ہے، وہ آسٹریلیا میں نہیں ہے اور تمہارا بھی فون بھی نہیں اٹھا سکتا، بہت بزی ہے۔ بہرحال وہ اپنی 1 سے 2 مہینے یہاں پہ نوکری وغیرہ کی تلاش میں رہتا ہے، مگر اس کو کیونکہ ٹورسٹ ویزا ہوتا ہے اس کو کوئی بھی نوکری وغیرہ نہیں ملتی اور آخرکار اس کی ویزے کی مدت ختم ہو جاتی ہے اور اس کو واپس پاکستان لوٹنا پڑتا ہے۔ پاکستان آنے کے بعد یہ بیچارہ بتاتا ہے کہ اب یہ زندگی کے اس حصے پہ کہ وہ پھر سے اسی 2 کوڑی والی جو چھوٹی سی ایک نوکری تھی جس کے اندر اس کو میکسیمم 50 سے 60 ہزار روپے کی تنخواہ ملتی ہے، اور اب جو اس کا ایک گھر تھا وہ بھی اس کے ہاتھ سے چلا گیا۔ یہ اس کے ماں باپ کے ہاں جا کر یہ ساری کی ساری عرضی پیش کی اور انہوں نے کہا کہ آپ کے بیٹے نے میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیا، یہ سارا کچھ کیا۔ اس کے ماں باپ بالکل سرے سے ہی اکھڑ گئے، انہوں نے کہا کہ بھائی ہم نہیں جانتے کہ تم نے کوئی رقم بھیجی، ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا بیٹے نے ایسا کیا، تم خواہ جھوٹ اور بہتان کہہ رہے ہو، تم لوگ ہم سے جلتے ہو، اس وجہ سے تم لوگ یہ سارا کچھ کہہ رہے ہو۔ بہرحال اس لڑکے کے نہ صرف پیسے ڈوبے بلکہ یہ بیچارہ ذلیل و خوار ہو کر جو ہے وہ واپس بھی آ گیا۔ تو یاد رکھیے گا کہ جو لوگ دھوکہ دیتے ہیں، دھوکہ دہی کے ساتھ اس طرح کے لاکھوں کیس ہیں جو کہ دھوکہ دیتے، تو ان کے ساتھ بھی ان کا بھی انجام اچھا نہیں ہوتا۔ کسی کے بھی حلال کا پیسہ آپ کھا جاتے نا تو آپ کے ساتھ بھی اچھا نہیں ہوتا۔ آج تو وہ بیچارہ آج لٹ گیا ہے، مگر آپ یقین کریں اس کی آہیں اور اس کی بددعائیں اس بندے کا پیچھا کریں گی اور یقیناً ایک دن وہ خود اپنے ہاتھوں یہ تمام چیزیں برباد ہوتا ہوا دیکھے گا، کیونکہ اس نے بہت بڑی زیادتی کی اپنے دوست کے ساتھ، اس کا پیسہ لے کے ہڑپ کر لیا۔ تو آپ ضرور مجھے اپنے کامنٹ میں بتائیے گا اگر آپ کے ساتھ بھی کسی نے اس طرح کی حرکت کی ہو۔ مجھے دے اجازت، اپنے رکھے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔